वेलकम बैक टू माय चैनल हैप्पी लाइफ इज़ आर्यन। अस्सलामुअलैकुम। कैसे मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, फिट फाट हूँ, मज़े में हूँ। जैसा कि आप सबको पता है कि आज 2-3 दिन हो गए मैं अपने रूम की जो है ना डीप क्लीनिंग कर रही हूँ। तो आज मेरे शूज़ की बारी है कि ये मेरे सारे शूज़ की कलेक्शन है। ये अभी कैजुअल पहनने वाले शूज़ हैं, जो अभी फैंसी जो शूज़ है ना वो अभी डिब्बों के अंदर ही हैं, वो मैंने निकाले नहीं हैं। इतने ज़्यादा शूज़ हैं और मैंने बस वही घिसी पिटी 1-2 चप्पल रखी हुई हैं। वो जब भी कहीं जाती हूँ ना वहीं पहन के जाती हूँ। तो ये पिंक कलर के कोट शूज़ है, बहुत खूबसूरत है। ये मैंने तकरीबन एक दफ़ा शायद पहने हुए हैं। और ये वाली सैंडल जो है ना वो ये मैंने बहुत दफ़ा पहनी हुई है। अब इसका ये स्टेप भी एक टूट गया है। और ये बहुत मज़े की जो है ना वो सैंडल थी, इसको मैंने बहुत यूज़ किया, बहुत ज़्यादा शादियों में पहन के गई थी, बहुत कंफर्टेबल थी। लेकिन अब जो है ना वो मैं अपना काफ़ी वेट पुट ऑन कर चुकी हूँ, तो इस वजह से मैं अब ये हील्स जो है ना वो नहीं पहन सकती हूँ। तो सारी मैंने निकाली थी, मैंने कहा इनमें से देखती हूँ जो रखने वाली है रख लेती हूँ और जो वेस्ट करने वाली हुई वो वेस्ट कर लूँगी। और ये चप्पल बहुत खूबसूरत है, ये मेरे पाँव में इतनी सूट करती है ना। लेकिन जब ये मैंने ली थी ना ये तब मुझे थोड़ी थोड़ी टाइट थी, तो मैंने कहा कि जब 1-2 दफ़ा पहनूँगी ना तो वो लूज़ हो जाएगी, लेकिन वो इस तरह नहीं हुआ। तो पाँव जो उनसे थे वो और ज़्यादा स्वेल हो गए, इस वजह से ये तो बिल्कुल भी मुझे पूरी नहीं आएगी। जब मेरी शादी हुई तो रेड जो है ना मेरी सास को बहुत शौक़ था कि मेरे पास रेड शूज़ हो, तो इन्होंने अपनी तरफ से लेने थे रेड, लेकिन वो ले नहीं सके। फिर शादी के बाद उन्होंने मुझे ये रेड सैंडल लेकर दी और उन्हें इतनी ये पसंद थी, इतनी ये पसंद थी। तो ये बाय चांस मुझे मिली, क्योंकि ये मैं जितनी दफ़ा भी लेने गई ना मुझे रेड कलर में मिल ही नहीं रही थी। बाय चांस ये रेड मिली और फिर इसका साइज़ थोड़ा बड़ा था, तो जब मैंने पहनी तो वो और ज़्यादा बड़ी हो गई। तो ये भी जो है ना वो मैं नहीं यूज़ कर सकती हूँ। ये एक चप्पल थी, ये काफ़ी मैंने पहनी हुई, ख़राब हो चुकी है, ये किसी को देने वाली नहीं है। और ये जो है ना इसको जहाँ अंगूठा होता है ना वहाँ से ये बहुत तंग करती है। और इस मैं चप्पल की आपको हिस्ट्री बताती हूँ ना। सेकंड लास्ट ईयर की बात है, ईद पे चप्पल लेनी थी तो ली नहीं, कहा अच्छा नेक्स्ट टाइम ले लेंगे। तो चांद रात आ गई ना, सुबह को ईद थी, बाज़ार गए तो ये डिज़ाइन ही नहीं पसंद आ रहा, तो ये जो है ना वो गोल्डन कलर में स्किन कलर में ले ली। तो इतनी वो मुझे बुरी लगती है ना, लेकिन मैं काफ़ी दफ़ा पहनी है। ये जो मैंने वाइट पकड़ी थी अभी हाथ में, ये मुझे देवर मेरे ने ला के दी थी। मुझे पता नहीं क्या शौक़ उठा था, मैंने वाइट चप्पल लेनी है, तो मेरा देवर गया बाज़ार, तो मैंने कहा मेरा वाइट चप्पल पहनने को दिल कर रहा है, तो मेरे लिए वो वाइट चप्पल लेकर आई थी। ये जो अभी मैंने मैरून आपको दिखाई है, ये कैजुअल पहनने वाली थी, बाटा की ये चप्पल थी, बहुत सॉफ्ट है, बहुत कंफर्टेबल है और मैं ये इसे अब भी यूज़ करती हूँ। ये थी मेरे चप्पल की कलेक्शन। और मेरे ये रूम की हालत देख लें, काफ़ी दिनों से ये ऐसे बिखरा पड़ा था और आज अल्लाह का शुक्र है मेरी तबीयत बहुत ठीक थी, तो मैंने कहा यार मैं इसको ना ख़त्म करती हूँ सारे काम को। तो अभी मैंने अपनी पैकिंग भी करनी है, ठीक है। अभी मैंने कहा था मैं अपने रूम का, फिर मैंने ये जो रज़ाई अपनी धोई थी इसका जो कवर था वो भी मैंने डालना था। तो जो कचरा मैंने निकाला हुआ था ये शॉपरों में मैंने वो भी डाल के रखा हुआ है। तो मैंने कहा मैं बस जो है ना वो आज ये काम ख़त्म कर लूँ अपना, फिर अभी अदनान के कपड़े प्रेस करने, अभी मैंने अपनी पैकिंग करनी है। और ये जी फ़ाइनल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी जो रज़ाई मैंने धोई थी आज उसको मैंने कवर भी चढ़ा लिया और मुझे बड़ा सुकून हुआ है दिली कि अब मेरे सर से ना बोझ उतर गया है कि आज मेरा ये इतना बड़ा काम कंप्लीट हो गया। उसके बाद मैंने अपने पूरे रूम को जो है ना वो समझे कि रीन्यू कर दिया, सारी उसकी सफाई की, डस्टिंग की, एक एक चीज़ बेडशीट चेंज की। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रूम अब ऐसे था कि बस मैं कहती हूँ कोई इसके अंदर ही ना जाए, इतना मुझे क्यूट लग रहा था ना, नीट लग रहा था। और ये पूरे घर में एक मेरा बेडरूम है जो मेरी सुकून की जगह है, जहाँ मुझे बहुत सुकून आता है। तो सोफ़ों के कवर जो थे वो उतारे हुए थे, वो फाइनली मैंने सारे डाले। तो जो भी चीज़ें मेरी शोकेस की डस्टिंग करने वाली थी वो मैंने की।
اپنی میری جو وارڈروب تھی اس کی بھی ساری ڈسٹنگ ہو گئی. پھر میں نے جو جولری کرنی تھی وہ بھی ساری میری ہو گئی. میک اپ جو تھا ایکسٹرا وہ بھی میں نے نکال دیا. شوز تھے جو وہ بھی سارے ایکسٹرا نکال دیے. کپڑے بھی نکال دیے. تو جی یہ تھی نیکسٹ مارننگ یعنی کہ اگلے دن. تو میری امی آئی تھیں. میری امی کو پکوڑے بہت پسند ہیں. آنٹی کی طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو نا ان کا پتہ کرنے کے لیے وہ آئی تھی. اور میری بھی طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو وہ میرا پتہ کرنے بھی آئی تھی. تو امی کو پکوڑے بہت پسند ہیں. میں سوچ رہی تھی یار کیا بناؤں. پھر میں نے کہا یار پکوڑے بناتی ہوں, امی کو پکوڑے بہت پسند ہیں. پھر سوچا اچھا پکوڑے بنانے ہاتھ میں کڑی بنا لوں. تو لسی تھی گھر میں اس لیے پھر فٹافٹ امی میری کو پکوڑے پسند ہے تو میں نے امی کو پہلے پیٹ بھر کے جو ہے نا وہ پکوڑے کھلائے. اس کے بعد جو ہے نا میں نے امی کو روٹی دی. امی ویسے ہی پتہ کرنے کے لیے آئی تھی میرا اور آنٹی کا, لیکن پھر میں نے کہا یار نہیں اس طرح کھانا کھائے بغیر آپ جو ہے نا وہ نہیں جاؤ, تو آپ کھانا کھا کے جائیے گا. پھر میں نے جلدی کڑی بنائی اور پھر امی نے کھائی. میرے بھائی امی کو چھوڑ کے چلے گئے تھے, ساتھ میں میرے نا بھتیجا میرا آیا ہوا تھا. تو امی نے عدنان نے سب نے مل کے جو ہے نا وہ کھانا کھایا. میں نے تو پکوڑے کھا لیے تھے, اس وجہ سے مجھے تو بھوک ہی نہیں تھی. تو یہ ہے جی محمد اذان, میرے بڑے بھائی کا بڑا بیٹا. تو بہت خوش ہوتا ہے. یہ سارے بچے اتنا خوش ہوتے ہیں نا میرے گھر آ کے, میں کیا بتاؤں. پھر جی رات کو آنٹی کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی اور پھر میں اور عدنان ہم لوگ آنٹی کو ہاسپٹل لے کر آئے. یہاں آ کر ان کو ڈرپ وغیرہ لگائی. تو یہاں پہ الاؤ ہی نہیں تھا ویڈیو بنانا تو میں نے بس یہ تھوڑا سا کلپ لیا تو فٹافٹ موبائل میں نے نا اپنا رکھ لیا. انہیں نا کافی دنوں سے نہیں, انہیں 2 دن سے نا لوز موشن لگے ہوئے تھے. تو اب زیادہ رات کو طبیعت خراب ہوگی تو میں نے کہا پھر رات کو اس طرح اگر زیادہ لیٹ نائٹ طبیعت خراب ہوگی تو وہ بہت مشکل ہوگا, کیونکہ سارا دن ہم لوگوں نے گھر میں انہیں میڈیسن وغیرہ دی. وہ کافی میڈیکل کا جانتی ہیں نا, تو انہوں نے گھر میں خود ہی میڈیسن کافی زیادہ کھائی تھی اور پھر جو نزدیک ڈاکٹر تھے ان سے بھی لی تھی. لیکن رات کو تقریباً 10:30 بجے کے قریب نا ان کی زیادہ طبیعت خراب ہو گئی. پھر ساتھ میں انہیں وامٹنگ بھی آ گئی. تو میں زیادہ ڈر گئی. میں نے کہا نہیں یار پھر اور زیادہ مطلب 12-1 بج جائے گا تو مشکل ہوگا. تب تقریباً 10:30 بجے کا 11 بجے کا ٹائم تھا. پھر میں نے اور عدنان نے جو ہے نا وہ بائک پہ تو لے کے نہیں جا سکتے تھے آنٹی کو اتنی دور, تو پھر ہم لوگوں نے ان ڈرائیو کروایا ہے رکشہ. اور پھر میں اور عدنان جو ہے نا وہ گئے آنٹی کو لے کر ہاسپٹل. انہوں نے وہاں پہ ڈرپ لگائی اور تقریباً ہم لوگ 1:30-2 بجے گھر واپس آئے ہیں. تو اللہ کا شکر تھا تب ان کی طبیعت نا کچھ بہتر تھی. پھر اگلے دن جو ہے نا وہ میں نے ڈرپ لگائی, فلائی جیل کی جو ڈرپ ہوتی نا وہ لگائی گھر میں. برنولا تو ان کو لگا ہوا تھا ہاسپٹل سے ہی, رات کو انہوں نے لگا دیا تھا. اور پھر میں نے جو ہے نا وہ نیکسٹ ڈے منگوا کے فلائی جیل کی جو ڈرپ تھی نا تو وہ میں نے انہیں لگا دی. لیکن اللہ کا شکر ہے وہ بہت بہتر ہے. اللہ پاک انہیں زندگی تندرستی دے. ان کے ساتھ ہی ہماری جو ہے نا وہ بہاریں ہیں. تو پھر ان کے یہاں پہ سویلنگ ہو رہی تھی کیونکہ وہ رات کا برنولا لگا ہوا تھا نا, تو وہ کلاؤڈ سا آ گیا تھا آگے. تو پھر وہ میں ان کو پاس بیٹھی ان کے نا ہلکی ہلکی سی مساج کرتی رہی تاکہ ان کی جو ڈرپ تھی نا وہ چلتی رہے. تو فرینڈس آپ سب کا بہت شکریہ جو میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, اسے لائک کریں. پلیز آپ سب سے اور ریکویسٹ ہے کہ جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور پلیز کمنٹ بھی کیا کریں. آپ لوگوں کی سپورٹ کی مجھے بہت ضرورت ہے. اور انشاءاللہ میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں روز جو ہے نا وہ ڈیلی آپ کے ساتھ اپنا جو ڈیلی کی روٹین ہے وہ شیئر کروں. تو اور جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ سب سے پہلے میری چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کا جو بٹن ہے نا وہ کلک کرنا بالکل مت بھولے گا, کیونکہ اگر آپ بھول جائیں گے تو آپ میری نئی ویڈیو نہیں دیکھ سکیں گے. اس لیے میری نئی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے جو ہے نا وہ بیل آئیکن کا جو بٹن ہے وہ ضرور دبائیے گا. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے مجھے, آپ لوگوں کی دعاؤں کی بھی بہت ضرورت ہے. اور انشاءاللہ اب ڈیلی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ویڈیو شیئر کرتی جاؤں گی. اللہ حافظ, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا.